तर्जुमान उलमाए देवबंद मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए और हाजरीन से अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब। नारा तकबीर, नारा तकबीर, नारा तकबीर। ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुबस्मिलन व मुहम्दिलन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा। अम्मा बाद, मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज 7 फरवरी 2022 बरोज़े पीर है और यहाँ GPO चौक डेरा इस्माइल खान में एक अजीम जलसा आम मुनक्किद है। मैं आज आपकी खिदमत में कायद मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौलाना फज़लुर रहमान दामत बरकातुहुमुल आलिया के हुक्म पर मौजूद हूँ। हज़रत कायद मिल्लत इस्लामिया तशरीफ़ फरमा है। मैंने आपकी खिदमत में जो 4 बातें अर्ज़ करनी है, तवज्जो मेरी तरफ रखना। मेरे दोस्तों, सबसे पहली बात यह है, आज अवाम में लोग ये बात कहते हैं कि मौलवी को क्या ज़रूरत पड़ी है, वो असम्बली के लिए निकल पड़ा है। मुल्क की सियासत तो एक गंदला काम है, उलमा को यहाँ नहीं आना चाहिए। अवाम का जहन ये है, मौलवी मस्जिद में बैठे, मौलवी मुसल्ला पर बैठे, मौलवी मिंबर पे बैठे, मदारस का काम संभाले, लेकिन वो इस बात से नावाकिफ है कि मौलवी की जिम्मेदारियों में रियासत संभालना भी नबवी तौर पे हमारे जिम्मेदारी में शामिल है। मेरे दोस्तों, मैं इस लिबरल तबके को जवाब देते हुए कहूँगा, याद रखना, आलम नबी का वारिस है। मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया, जामे तिरमिज़ी में हजरत इमाम अबू ईसा तिरमिज़ी रहमहुल्लाह रिवायत लाए हैं। पैगंबर करीम अलैहि तहियत व तस्लीम फरमाते हैं कि मेरे वारिस उलमा हैं। उलमा व इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं। और ये बात तयशुदा है कि मूरिस जो चीज छोड़ के जाता है, वारिस उन सब चीजों का हकदार होता है। मेरे पाक पैगंबर ने जहां पर हमें दीन की खिदमत दी है, दुनियावी खिदमत दी है, जहां पर और बातें दी है, मसलन जुमा का खुतबा पैगंबर की जिम्मेदारी, पैगंबर के जाने के बाद आलिम दीन की जिम्मेदारी है। मुसल्ला इमामत को संभालना पैगंबर की जिम्मेदारी, पैगंबर के दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद आलिम दीन की जिम्मेदारी है। जहां और दीनी उमूर को पैगंबर की जिम्मेदारी बतलाया गया, पैगंबर के बाद वो जिम्मेदारी उलमा की है। सही बुखारी जिल्द नंबर 1 किताबुल अंबिया, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु रावी है। पैगंबर की सही हदीस है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, कानत बनु इस्राइल तसूसुहुमुल अंबिया कुल्लमा हलक नबियुन खलफहु नबी व इन्नहु ला नबिय्य बादी फसयकूनु बादी खुलफा फयक्सुरून। डेरा इस्माइल खान के गयूर नौजवानों, मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया, अंबियाए कराम जहां दीनी उमूर संभालते थे, वहां सियासत इस्लामिया अंबियाए कराम की जिम्मेदारी होती थी। हुज़ूर पाक ने फरमाया, अंबियाए कराम में मैं आखिरी नबी बन के आया हूं, मेरे बाद नया नबी पैदा नहीं होगा। जहां मैं अंबिया का आखिरी नबी हूं, वहां मैं अंबिया का आखिरी सियासत
دان ہوں، میرے بعد میرے خلفاء یعنی علماء آئیں گے، وہ میرے کام کو سنبھالیں گے۔ ہم نے کہا لبرل طبقہ، تم کہتے ہو مولوی مسجد میں اچھا لگتا ہے، مولوی مدرسے پہ اچھا لگتا ہے۔ میرے پاک پیغمبر نے جہاں مولوی کو مصلی امامت پر اچھا فرمایا، منبر خطابت پر اچھا فرمایا، وہاں امت کی قیادت کے لیے سیاست اسلامیہ بھی علماء کے سپرد کی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ علماء کرام میدان سیاست میں جہاں جہاں ہیں وہاں دین کی حفاظت کا ڈنکا بجایا گیا ہے۔ میں جس اسٹیج پر موجود ہوں میرے پاؤں ریت کی دیوار پہ نہیں ہے، احد پہاڑ کی چٹان کی طرح مضبوط جگہ پر موجود ہوں۔ قائد ملت اسلامیہ کے والد مکرم، قائد ملت اسلامیہ، مفکر اسلام، وزیر اعلیٰ صوبہ سرحد، سابق وزیر اعلیٰ حضرت مولانا مفتی محمود، اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اربوں رحمتیں نازل فرمائے۔ حضرت مفتی محمود قاسم العلوم کے مدرسے میں جہاں قرآن پاک پڑھاتے ہیں، تفسیر پڑھاتے ہیں، وہاں حدیث پڑھاتے ہیں، ڈی ای خان کے غیور مسلمانوں نے، ٹانک کے غیور شہریوں نے حضرت مفتی صاحب کو منتخب کر کے قومی اسمبلی میں بھیجا۔ حضرت مفتی صاحب فرماتے تھے میرے مولا میں اس ماحول میں آیا ہوں جو ماحول لا دینی ہے، یہاں پردے کا نظام نہیں ہے، دین کا نظام نہیں ہے، دل ہی دل میں سوچتے میرے مولا میں قاسم العلوم کی مسند تدریس میں اچھا نہیں تھا، میں قرآن بھی پڑھاتا تھا، پیغمبر کا فرمان بھی پڑھاتا تھا، میں یہاں کیا کرنے آیا؟ لیکن ایک وقت آیا جب 1974 کی لیجسلیٹو اسمبلی میں ختم نبوت کا مسئلہ آیا، پورے مسالے کے اسلام نے جہاں پر بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث سمیت تمام سیاسی مذہبی زعماء نے قائد ملت اسلامیہ کی طرف نظریں اٹھائی، رب کریم نے امت کی قیادت کا صحرا، امت کی سیادت کا صحرا، امت کی قیادت کے تمغے مفتی محمود کے سر پہ، مفتی محمود کے کندھوں پر رکھنے تھے، سعادت کا تاج مفتی محمود کے سر پہ سجنا تھا۔ اس شخص نے وہاں اسلام کی جنگ لڑی ہے، ایمان کی جنگ لڑی ہے، مذہب کی جنگ لڑی ہے، ناموس رسالت کی جنگ لڑی ہے، ختم نبوت کی جنگ لڑی ہے، اور جنگ لڑ کے اس بندے نے ثابت کیا ہے اور بتا دیا ہے کہ علماء جہاں مدرسے میں بیٹھ کر انقلاب لا سکنے کے لیے راہ ہموار کرتے ہیں، مدارس و مساجد و خانقاہ میں بیٹھ کر علماء قیادت کر کے کام کرتے ہیں، وہاں اسمبلی میں علماء کا ہونا ضروری ہے۔ اگر علماء نہ ہوتے قادیانیت، مرزائیت دندناتی پھرتی، اور مفتی محمود نے وہ کھیل ٹھوکا ہے قادیانی میں جو رہتی دنیا تک ملت کفر یاد رکھے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مفتی آج بھی زندہ ہے۔ میرے دوستو، میں آج موجودہ گورنمنٹ پر دو جملے کہنے لگا ہوں۔ میرے قائد نے قادیانیت کی تابوت میں جو 1974 کو لیجسلیٹو اسمبلی آف دا پاکستان میں کیل ٹھوکا ہے، اس درد کی شدت کتنی ہے، اس چوٹ کے علم کی تکلیف کتنی ہے۔ 2013 کے الیکشن سے پہلے لندن کی سرزمین پر تحریک انصاف کی ترجمان اور سپوکن پرسن نادیہ رمضان چودھری، مرزا قادیانی کے 5ویں پوتے، مرزا قادیانی کی موجودہ نسل کے سربراہ پوری دنیا کے مرزا مسرور کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے
freedom of the religion, مذہبی آزادی دیں گے. آپ ہمیں ووٹ دو. مرزا مسرور اس بات کا انکشاف کرتا ہے, کہتا ہے نادیہ تو یہاں کی تحریک انصاف کی ایک خاتون ہے. جب پی ٹی آئی بنی تھی مرزا کہتا ہے میں پاکستان میں تھا, اس وقت کے چیئرمین تمہارے عمران خان نے مجھ سے ووٹ مانگا, مجھ سے سپورٹ مانگا اور مجھ سے پرامس کیا ہمیں ووٹ دو, تحریک انصاف کو, پی ٹی آئی کو گورنمنٹ دلاؤ, ہمیں ووٹ دو, ہم اسمبلی میں تمہارے حق تمہیں دیں گے. جمعیت کا مقصد, جمعیت کا پیغام, خدا کی زمین پہ خدا تکبیر. میں پوچھ سکتا ہوں پاکستان کے کانسٹیٹیوشن نے, آئین نے وہ کون سا حق ہے جو قادیانیوں کو نہیں دیا؟ وہ خود کو مینارٹی مانے, نان مسلم مانے, تمام حقوق ملیں گے, لیکن تم ان کو کون سا حق دلانے کی یاریوں کی باتیں کرتے ہو؟ ڈیرہ اسماعیل خان کے غیرت مندو, تمہارے لیے فخر کا مقام ہے, مقام شکر ہے. خدا کی قسم جب میں یہ جملہ سنتا ہوں میرا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. مفتی محمود کی چوٹ کو 7 سمندر دور بیٹھا وہ کافر اعظم قادیانیوں کا سربراہ مرزے کا 5واں پوتا کہتا ہے, قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمان کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہے اے عمران خان جب تک یہ پگڑی والا موجود ہے تو لاکھ کوشش کر لے کامیاب نہیں ہوگا. نعرہ تکبیر, بلند آواز سے نعرہ تکبیر. قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان کل بھی مفتی زندہ تھا, کل بھی مفتی زندہ تھا, کل بھی دشمن بھاگا تھا, کل بھی قادیانی بھاگا تھا. نعرہ تکبیر. مجھے امام ابن تیمیہ الحرانی رحمہ اللہ کا ایک قول یاد آیا ہے منہاج السنہ میں. وقت کا مدبر عالم دین امام ابن تیمیہ الحرانی لکھتے ہیں مجھ سے کسی نے پوچھا اہل حق کون ہے, اہل باطل کون ہے, پیغمبر کا وارث کون ہے, پیغمبر کا دشمن کون ہے؟ امام ابن تیمیہ بتا میں حق کو کیسے تلاش کروں؟ امام ابن تیمیہ نے لکھا بڑا آسان ہے, اہل باطل کو دیکھو, اہل کفر کو دیکھو, دشمن خدا کو دیکھو, دشمن مصطفیٰ کو دیکھو. وہ جہاں سے تیر چلاتا ہے جس جگہ پہ دشمن کا تیر پہنچے وہ اہل حق ہے. اور مرزا قادیانی کی موجودہ نسل کانپ رہی ہے. مرزا قادیانی کا موجودہ خلیفہ وہاں ٹانگیں کانپ رہا ہے. میرے قائد سے مجھے سمجھ آ گیا ابن تیمیہ حرانی رحمہ اللہ کا قول کہ حق قائد ملت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ہے. نعرہ تکبیر. جمعیت علماء اسلام, قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان, شہزادہ اہل سنت حضرت مولانا مفتی عبدالواحد قریشی. یہی بات تو میں نے کی تھی اپنے ضلع کے سلیکٹڈ ایم این اے کو, شہد والی سرکار کو میں نے کہا مجھے اس سوال کا جواب دے. اس کو جواب نہ ملا. وہ دھمکیوں پہ آیا, وہ تھریٹس پر آیا, وہ حملہ آور ہونے کی بات کرنے لگا. میں کہتا ہوں شہد والی سرکار تیری حیثیت کیا ہے؟ وَلَوْ كَانَ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا, تم سب مل جاؤ, تم سب زور لگاؤ, ہمارے قائد کے ایک سوال کا جواب نہیں دے سکتے. نعرہ تکبیر. علماء حق, علماء دیوبند, علماء حق, علماء دیوبند, تاج تخت ختم نبوت, تاج
ताज व तख्त खत्म नबूवत। मुझे कल कायद सिंध मौलाना राशिद महमूद सुमरू दामत बरकातुहुम कह रहे थे, मुफ्ती साहब मूंछों वालों को ललकारा है, बड़े बड़े पंगे लिए हैं। मैंने कहा मौलाना राशिद तुम शहीद के बेटे हो, मेरा जुमला समझोगे? हाँ हाँ, जिस शख्स की मूंछें सुन्नत के मुताबिक है उसकी जुर्रत ने हमें ये जुर्रत दी है, हमने वक्त के वानों को ललकारा है। और मैं कहता हूं, सुनो सुनो, मैं कहता हूं एक गरीब मौलवी का तुम्हें पारे पास जवाब नहीं है, माना कि तुम शहद की सरकार हो पर दिल के सखी नहीं, मुझे आशिक का एक सवाल भी पूरा न कर सके। और सुनो, मैं अगली बात करने लगा हूं। डिया खान के गयूर नौजवानों, तुम कहते हो जमीयत उलमा इस्लाम ने हमारे लिए क्या किया? मैं चैलेंज दावे और ताकती से कहता हूं, डीआई खान का एक मेगा प्रोजेक्ट बताओ जो जमीयत के बगैर मंजूर हुआ हो। तुम मुझे दिखाओ, 4 घोड़ों का लगा देना ये काम नहीं होते, ट्रांसफार्मर को बात करके उठा लेना और क्लास 4 की नौकरियां बांटना इसे काम नहीं कहते। हाँ हाँ, दामान के इलाके को मेरे कायद, मेरी जमात ने कायद मिल्लत इस्लामिया की कोशिशों से गुमलजाम डैम मिला है, डीआई खान को लेफ्ट कराल मिली है, जमीयत की कोशिशों से डीआई खान की तहसील पराह को तहसील का दर्जा मिला है, यहाँ कॉलेज लड़कियों का जमीयत उलमा इस्लाम ने दिया है, डिग्री कॉलेज नंबर 3 न्यू डेरा में जमीयत उलमा इस्लाम ने दिया है, डीआई खान को एजुकेशनल बोर्ड जमीयत उलमा इस्लाम ने दिया है, डीआई खान को सिविल अस्पताल की नई इमारत जमीयत उलमा इस्लाम ने दी है, डीआई खान को दीनार कैंसर अस्पताल जमीयत उलमा इस्लाम ने दिया है, मुफ्ती महमूद अस्पताल जमीयत उलमा इस्लाम ने दी है, मुफ्ती महमूद टीचिंग कॉलेज जमीयत उलमा इस्लाम ने दिया है, महमूद अली अस्पताल जमीयत उलमा इस्लाम ने दिया है। और इसी तरह मेरे दोस्तों, जमीयत उलमा इस्लाम ये सीपेक का तोहफा तुम्हें दे रही है। जमीयत उलमा इस्लाम ने कल ना परसों अवामी इफ्तिताह करके सीपेक का तोहफा तुम्हें दिया है। नारे तकबीर। जमीयत उलमा इस्लाम कायदे जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान, पाक चाइना दोस्ती, बुलंद आवाज से पाक चाइना दोस्ती और मौजूदा जरी यूनिवर्सिटी का क़याम मेरे कायद की मेहनतों के मरहून मिन्नत है। सुनो, आज मौलाना के दिए हुए एजुकेशनल बोर्ड से इस मूंछों वाली सरकार की पूरी फैमिली मैट्रिक और इंटरमीडिएट पास करके बोलती भी मेरी कायद पर है। डूब मरना चाहिए, चुल्लू भर पानी लेकर, चुल्लू बड़ा ज्यादा, ये नेस्ले की बोतल के ढक्कन को लेकर तुम्हें डूब मरना चाहिए। और सुनो, झूठ बोलते तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरे मुकाबले में तुम धमकियां तो ला सकते हो, धौंस तो ला सकते हो, लेकिन दलाल की दुनिया में मुकाबला नहीं कर सकते। एजेंसियों से धमकी दिलाने वालों, इंतजामिया को अपनी बात समझ के रोब दाब दिलाने वालों, हमारे कायद ने कहा है हमने तुम्हारे आकाओं के रोबो दबदबे की जबान को कबूल नहीं किया तो तुम क्या चीज हो? और सुन, शहद वाली सरकार, तेरी अहलिया और हमारी भाभी जिस गैस पर पता नहीं तुम्हें नाश्ता पका के देती है, वो गैस भी मेरे कायद की मरहून मिन्नत है। माशा। नारे तकबीर। कायदे जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान, कायदे जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान। और मैं आखिर में आपको जाते जाते एक पैगाम दूंगा, ये वोट की पर्ची को शहादत समझना,
गवाही समझना। याद रखो, जब वोट की पर्ची पर तुम मोहर लगा रहे होंगे, 4 चीजें होगी। एक वोट की पर्ची होगी, एक मोहर होगी, एक तुम और तुम्हारे फरिश्ते होंगे, एक अल्लाह की जात होगी। तुमने यहां जिस जगह मोहर लगाया, तुम्हारे हाथों में ये चीज न समझ आएगी। सूरत नंबर 36 सूरत यासीन, रुकू नंबर 4, पारा नंबर 23, पारा नंबर 23, रब्ब कायनात फरमाते हैं, अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। कहे लोगों, क़यामत में मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी, क़यामत में मुंह बंद कर दिया जाएगा, हाथ बोलेंगे, पांव बोलेंगे। गयूर नौजवानों, इस यहूदियत की कैंपेन करने वाली जमात पीटीआई को वोट देने के लिए अगर तुमने पांव से चल के गए, अल्लाह को जवाब क़यामत में देना होगा। और इस कादियानियों से वोट मांगने वाली जमात की पर्ची पर आपने अगर मोहर लगाई, तुम्हारे हाथ में चीज नस्ब होगी। रब फरमाते हैं सूरत क़यामा पारा नंबर 29, फरमाया बला कादिरीना अला अन नुसव्विया बनाना। ये फिंगरप्रिंट्स भी अल्लाह क़यामत में देगा। अगर यहाँ मोहर तुमने इन एजेंटों की पर्ची पे लगाई, तुम्हें जवाब देना होगा। नमाज पढ़ोगे, नमाज अपनी जगह, इसका गुनाह अपनी जगह, रोजा रखोगे, रोजा अपनी जगह, इसका वबाल अपनी जगह। तुम नेकियां करोगे, नेकी का सवाब अपनी जगह, इसका गुनाह अपनी जगह। ये तुम्हें जवाब देना होगा। और सुनो, मैं आपसे पुरुमीद हूं, और मुझे ये फिजाएं बता रही है, ये हवाएं बता रही है, इंशाअल्लाह ताला 13 फरवरी 2022 को किताब पर मोहरें लगेंगी। हाथ खड़ा करके वादा करो, हाथ खड़ा करके। ठप्पे पे ठप्पा, ठप्पे पे ठप्पा, बुलंद आवाज से ठप्पे पे ठप्पा, सिर्फ किताब पे ठप्पा, ठप्पे पे ठप्पा। मैं ये बात करके इजाजत ले रहा हूं। मेरे दोस्तों, अभी तो उलमाए कराम को तुमने छेड़ा है, बल्ला खेलने से पहले टूट गया है। तौबा कर लो, तौबा कर लो, इन एजेंटों की एजेंटी से बाज आ जाओ। आखिरत का दिन बहुत सख्त है। अल्लाह का कुरान कहता है, यौम तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अर्ज़अत व तज़अु कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरन नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद। लोगों, क़यामत का दिन इतना सख्त है, वो घड़ी इतनी शिद्दत वाली है कि मां दूध पीते बच्चे को गिरा देगी। और उस दिन हर बंदा दूसरे से जुदा यूं होगा जैसे मदहोशी में हो। मदहोशी नहीं होगी, मुजरिम को अल्लाह का अज़ाब होगा। अल्लाह आपको रमे सिरात मुस्तकीम अता फरमाए, किताब के साथ ठहराए, उलमाए हक के साथ अल्लाह हमारी दुनिया भी बनाए, हमारी आखिरत भी बनाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।